बदगुमानी को अपने ऊपर इतना गालिब मत करो कि दुनिया में तुम्हें कोई हमदर्द ना मिल सके। आंसू ऐसे अल्फाज हैं जिनकी वजाहत नहीं की जा सकती। वाहिद अल्लाह का दर है जहां बगैर बुलावे के भी चले जाओ तो शर्मिंदगी नहीं होती बल्कि सुकून मिलता है। मजाक का सहारा लेकर आजकल लोग दिल की बात बोल देते हैं। रिश्तों को वक्त दो, ताजमहल दुनिया ने देखा है, मुमताज ने नहीं। शहरों में भीड़ है पर लोग आज भी अकेले हैं। हुक्म तो नफ्स मारने का था, लोगों ने जमीर मार दिए। जिंदगी तालिबे इल्म है और जमाना उस्ताद। जिंदगी वही सीखती है जो जमाना सिखाता है। लोग आपकी कामयाबी देखेंगे लेकिन वो आपकी जद्दोजहद नहीं देखेंगे। जब सूरज गरूब होने लगता है तो छोटे आदमियों के साए भी बड़े हो जाते हैं। हौसला रखें, तमाम आसान चीजें शुरू में मुश्किल होती हैं। अपने डर को अपनी किस्मत का फैसला मत करने दें। कांटा और गुलाब, तकलीफ और खुशी एक दूसरे से जुड़े होते हैं। मां की गोद से कब्र की दीवार तक, जिंदगी के हर मोड़ पर नजर डालकर देख, अल्लाह के सिवा कोई काम नहीं आता। जिंदगी में बड़ी से बड़ी बात पर हार न मानने वाले लोग कभी बहुत छोटी सी बात पर टूट जाते हैं। इंसान की सबसे बड़ी परेशानी यह है कि इंसान तकदीर से बहुत ज्यादा मांगता है और वक्त से बहुत पहले चाहता है। जो इंसान पहले से टूटा हुआ हो फिर उसे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि सामने वाला उसे मजीद तोड़ेगा। सख्त से सख्त अल्फाज बोलते वक्त कहने वालों को यह अंदाजा नहीं होता कि सुनने वालों को ये अल्फाज कब तक याद रहेंगे। लोगों से याद ना करने का शिकवा मत कर, क्योंकि जो इंसान अपने रब को भूल सकता है वो सबको भूल सकता है। जिंदगी में इतना जरूर पढ़ लो कि जब तुम्हारे बोलने की बारी आए तो लोग लिखने लग पड़े। हार और जीत तो अपने अंदर ही होती है, मान जाओ तो हार, ठान लो तो जीत। मेहनती इंसान के सामने पहाड़ कंकर और काहिल इंसान के सामने कंकर भी पहाड़ बन जाता है। जिनमें तन्हा चलने के हौसले होते हैं एक दिन उन्हीं के पीछे काफिले होते हैं। जो लोग अपनी सोच नहीं बदल सकते वो कुछ नहीं बदल सकते। इंसान एक ऐसा गाफिल मंसूबा साज है जो अपनी जिंदगी की प्लानिंग में मौत को शामिल ही नहीं करता। उम्मीद आधी जिंदगी है और मायूसी आधी मौत। बेहतरीन दिनों के लिए बुरे दिनों से लड़ना पड़ता है। जब कोई शख्स आपकी जिंदगी से रुखसत होता है तो ये इसलिए है क्योंकि कोई उसकी जगह आने वाला होता है। जिस चीज को हासिल नहीं कर सकते उसकी ख्वाहिश भी फजूल है। वजाहतों पर अपना वक्त जाया मत करें। लोग सिर्फ वो सुनना पसंद करते हैं जो वो सुनना चाहते हैं। कोई सफर भी ला हासिल नहीं होता। मंजिल ना भी मिले तो रास्ते बहुत कुछ सिखा देते हैं। इंसान गैरों से मिली इज्जत
اور اپنوں سے ملی ذلت کبھی نہیں بھولتا۔ پیسے کمائیں یا نہ کمائیں، دعائیں ضرور کمائیں، اس سے جھونپڑی میں بھی محل والا سکون ملے گا۔ بہترین یادداشت یہ ہے کہ انسان اپنی نیکی اور دوسروں کی کوتاہی کو بھول جائے۔ بیماریوں میں سب سے بڑی بیماری دل کی ہے، دل کی بیماریوں میں سب سے بڑی بیماری دل آزاری ہے۔ جو رب سے نہیں مانگتا وہ سب سے مانگتا ہے۔ خاموش رہو یا ایسی بات کہو جو خاموشی سے بہتر ہو۔ کام کرنے والوں کے لیے سب موسم برابر ہیں اور کاہل کے لیے ہر موسم رکاوٹ ہے۔ زندگی کا ایک مقصد بنا لو اور پھر ساری طاقت اس پہ لگا دو۔ نصیحت کی بات دیوار پر بھی لکھی ہو تو قبول کر لو۔ ناکامی کا خوف ہی ناکامی کی بنیاد ہے۔ اپنے دوستوں کو قریب رکھیے اور دشمنوں کو قریب تر۔ زندگی مشکل ہے، آپ کو اندر سے مضبوط رہنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ غمگین ہیں تو غریب ترین انسان کے بارے میں سوچیں۔ خوبصورتی تو ختم اور تبدیل ہو جاتی ہے، لیکن سیرت نہ تو ختم ہوتی ہے اور نہ تبدیل۔ سوچ اچھی ہونی چاہیے، کیونکہ نظر کا علاج ممکن ہے لیکن نظریے کا نہیں۔ ہم سب کی مدد نہیں کر سکتے، مگر سب کسی کی مدد ضرور کر سکتے ہیں۔ درویشوں کے علاوہ دنیا کے باقی لوگ بچوں کی مانند ہیں جو کہ دنیا کے کھیل میں مگن ہے۔ خدا تک پہنچنے کے بہت سے راستے ہیں، لیکن میں نے خدا کا پسندیدہ ترین راستہ مخلوق سے محبت کو چنا ہے۔ جو درد تم محسوس کرتے ہو وہ دراصل پیغامات ہیں، انہیں غور سے سنو۔ زندگی کی مصیبتیں کم کرنا چاہتے ہو تو گناہ نہ کرو۔ کام ختم کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ کام شروع کر دیا جائے۔ اچھی بات سن کر عمل کرو، یہ مت دیکھو کہ کہنے والا کون ہے۔ دنیا کیا ہے؟ ہر وہ کام جس سے آخرت مقصود ہو۔ سب سے خوبصورت چیز انسان کا نیک ارادہ ہے۔ اس غریبی سے پناہ مانگو جو مایوس کر دیتی ہے، اور اس مال سے پناہ مانگو جو مغرور کر دیتا ہے۔ اچھا کام پہلے ناممکن ہوتا ہے، لیکن دعا اور ہمت سے ممکن ہو جاتا ہے۔ دشمنوں سے زیادہ ہمارے وہ دوست خطرناک ہیں جو منافقانہ انداز میں ہمارے جذبات سے کھیلتے ہیں۔ رشتوں کے بازار میں آج کل وہ لوگ ہمیشہ اکیلے ہی پائے جاتے ہیں جو دل اور زبان کے سچے ہوتے ہیں۔ شیشہ اور رشتہ دونوں نازک ہوتے ہیں، مگر ان میں ایک فرق ضرور ہوتا ہے۔ شیشہ غلطی سے ٹوٹتا ہے اور رشتہ غلط فہمی سے۔ اگر چاہتے ہو کہ گھر میں غربت نہ آئے تو اپنے گھر میں کسی لڑکی کا نام فاطمہ رکھو۔